अच्छे से सब संभाल लिया मैंने। आखिर 1 साल का हो गया था पे, इसलिए भिजवा दिया था, मुझे अच्छा नहीं लगा। इतने पैसों पे तोहफे की क्या जरूरत है? इतना मजे का रहा सब कुछ। सारे तैयार होकर आ जाओ, जो तारीफें है ना वो घर पे करें। मुझे घबराहट है, किसी परेशानी ताबिश के मुकाबले में बेहतर है। नहीं आप फिक्र ना करें, मैं डिस्टर्ब नहीं करूंगी मैडम से। या अल्लाह तेरे लाख लाख कैसी है रूमी? मिलकर आती। समझ नहीं आ रहा ढक्कन कहाँ होगी। ताला ने माँ बाप की दुआ में बहुत असर रखा। बची दूध पिला दी है मैंने। आपके इल्म में नहीं है उनके। चलो परेशान मत हो, अब एक बार मिलना चाहता। हाँ बेटा, बस अभी छुट्टी आई है। वो भाभी सैलून गई है तैयार होने के लिए, पता नहीं कितनी देर लगेगी। डॉक्टर्स बहुत कोशिश करेंगे कि वो ताबिश की जान बचा दें, लेकिन ताबिश की चोटें इतनी गहरी होंगी कि ताबिश सरवाइव नहीं कर पाएगा और इस दुनिया से ही चला जाएगा। ये खबर तो रूमी पर एक क़यामत बनकर टूटेगी, क्योंकि वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उसका और ताबिश का साथ इतना ही होगा। रूमी ने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स से मोहब्बत की थी और वो था ताबिश। उसे पहले तो यकीन ही नहीं आएगा कि ये बात सच है, लेकिन जब ताबिश का जनाजा उसके सामने आएगा तो उसे इसके यकीन आ जाएगा। वो अपनी माँ से बोलेगी कि काश वो उस रात ताबिश के साथ पार्लर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता और ताबिश उन सबको छोड़कर ना जाता। जब ये बात सहरिश सुनेगी तो वो भी रूमी पर गुस्सा होगी कि क्या जरूरत थी तुम्हें उस रात पार्लर जाने की। तुम्हारे बेटे की कोई शादी नहीं थी जो तुम इतना तैयार होने के लिए पार्लर गई थी। अगर तुम घर में ही तैयार हो जाती तो शायद ये हादसा ना होता। सहरिश अपनी माँ के दिल में भी ये बात डाल देगी कि उस रात अगर रूमी ताबिश को लेकर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता। और ताबिश की माँ के दिल में भी अब रूमी के लिए नफरत पैदा होती जाएगी। वो उसे जब देखेगी तो उसे अपने बेटे की याद आएगी, बल्कि वो उसे बोल भी देगी कि तुम्हारी वजह से मेरा बेटा मुझे छोड़कर चला गया। क्या मालूम था कि तुम्हारे ये नखरे मेरे बेटे को ही खा जाएंगे। रूमी का भाई अपनी बीवी से बोलेगा कि मुझे नहीं लगता कि रूमी अब उस घर में रह सकेगी, क्योंकि सबके रवैये बहुत बदल गए हैं। लेकिन उसकी बीवी उसे बोलेगी कि खबरदार, अगर तुमने रूमी और उसके बच्चे को यहाँ लाने की बात की, तुम नहीं जानते हमारे अखराजात कितने बढ़ जाएंगे और उस बच्चे को इस घर में रहने की आदत भी नहीं है। वो एक अमीर बाप का बेटा है, तो हमारे बच्चों की तरह नहीं है जो हर चीज पर गुजारा कर लेंगे। वो बोलेगी कि पहले तुम अपने अखराजात अच्छे तरीके से पूरे करो, फिर अपनी बहन को लाने की बात करना। हाँ, अगर उसके ससुराल वाले उसका खर्चा देंगे और उसके बेटे का भी, तो फिर इस बारे में सोचा जा सकता है। लेकिन जब रूमी का भाई उसे बोलेगा कि हमारे साथ घर चलो तो वो साफ साफ इनकार कर देगी। वो बोलेगी कि यहाँ ताबिश की यादें हैं और मैं अब सारी जिंदगी ताबिश की यादों के सहारे गुजार दूंगी। सहरिश अपनी माँ से बोलेगी कि ये अपने घर क्यों नहीं चली जाती, अब इसका हमसे कोई भी रिश्ता नहीं है। इसका जो भी रिश्ता था ताबिश भाई की वजह से था, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे तो ये यहाँ रहकर क्या करेगी। दूसरी तरफ जब सारिम सहरिश के घर आएगा तो वो रूमी को देख लेगा। वो सहरिश से पूछेगा कि ये लड़की कौन है, तो उसे बताएगी कि ये मेरी भाभी है। तो सारिम बिल्कुल हैरान रह जाएगा कि ताबिश की बीवी रूमी है। वो अपने घर जाकर अपनी माँ को बताएगा कि वो जिस लड़की को सारी जिंदगी ढूंढता रहा और उसकी एक झलक देखने के लिए बेताब रहा, वो लड़की कोई और नहीं बल्कि सहरिश की भाभी है। लेकिन वो अपनी माँ से बोलेगा कि अब रूमी की वो हालत नहीं रही। अपने शोहर के जाने के बाद उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई है, क्योंकि वो तो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहने वाली लड़की थी। वो जब भी उससे मिला तो रूमी उससे बहुत अच्छे तरीके से मिली और ये बात माहम को भी मालूम हो जाएगी कि वो लड़की जिसके पीछे सारम मारा मारा फिरता है, जिसकी एक झलक देखने के लिए वो बेताब रहता है, वो लड़की सहरिश की भाभी है। वो अब बोलेगी कि वो तो कभी भी उस लड़की को सारम की जिंदगी में नहीं आने। तो बहुत कोशिश करेंगे कि वो ताबिश की जान बचा दें, लेकिन ताबिश की चोटें इतनी गहरी होंगी कि ताबिश सरवाइव नहीं कर पाएगा और इस दुनिया से ही चला जाएगा। ये खबर तो रूमी पर एक क़यामत बनकर टूटेगी, क्योंकि वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उसका और ताबिश का साथ इतना ही होगा। रूमी ने अपनी जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स से मोहब्बत की थी और वो था ताबिश। उसे पहले तो यकीन ही नहीं आएगा कि ये बात सच है, लेकिन जब ताबिश का जनाजा उसके सामने आएगा तो उसे इसके यकीन आ जाएगा। वो अपनी माँ से बोलेगी कि काश वो उस रात ताबिश के साथ पार्लर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता और ताबिश उन सबको छोड़कर ना जाता। जब ये बात सहरिश सुनेगी तो वो भी रूमी पर गुस्सा होगी कि क्या जरूरत थी तुम्हें उस रात पार्लर जाने की। तुम्हारे बेटे की कोई शादी नहीं थी जो तुम इतना तैयार होने के लिए पार्लर गई थी। अगर तुम घर में ही तैयार हो जाती तो शायद ये हादसा ना होता। सहरिश अपनी माँ के दिल में भी ये बात डाल देगी कि उस रात अगर रूमी ताबिश को लेकर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता।
اور تابش کی ماں کے دل میں بھی اب رومی کے لیے نفرت پیدا ہوتی جائے گی۔ وہ اسے جب دیکھے گی تو اسے اپنے بیٹے کی یاد آئے گی، بلکہ وہ اسے بول بھی دے گی کہ تمہاری وجہ سے میرا بیٹا مجھے چھوڑ کر چلا گیا، کیا معلوم تھا کہ تمہارے یہ نخرے میرے بیٹے کو ہی کھا جائیں گے۔ رومی کا بھائی اپنی بیوی سے بولے گا کہ مجھے نہیں لگتا کہ رومی اب اس گھر میں رہ سکے گی، کیونکہ سب کے رویے بہت بدل گئے ہیں، لیکن اس کی بیوی اسے بولے گی کہ خبردار، اگر تم نے رومی اور اس کے بچے کو یہاں لانے کی بات کی، تم نہیں جانتے ہمارے اخراجات کتنے بڑھ جائیں گے، اور اس بچے کو اس گھر میں رہنے کی عادت بھی نہیں ہے، وہ ایک امیر باپ کا بیٹا ہے، وہ ہمارے بچوں کی طرح نہیں ہے جو ہر چیز پر گزارا کر لیں گے۔ وہ بولے گی کہ پہلے تم اپنے اخراجات اچھے طریقے سے پورے کرو، پھر اپنی بہن کو لانے کی بات کرنا، ہاں اگر اس کے سسرال والے اس کا خرچہ دیں گے اور اس کے بیٹے کا بھی تو پھر اس بارے میں سوچا جا سکتا ہے۔ لیکن جب رومی کا بھائی اسے بولے گا کہ ہمارے ساتھ گھر چلو تو وہ صاف صاف انکار کر دے گی۔ وہ بولے گی کہ یہاں تابش کی یادیں ہیں اور میں اب ساری زندگی تابش کی یادوں کے سہارے گزار دوں گی۔ سہرش اپنی ماں سے بولے گی کہ یہ اپنے گھر کیوں نہیں چلی جاتی، اب اس کا ہم سے کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، اس کا جو بھی رشتہ تھا تابش بھائی کی وجہ سے تھا، اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو یہ یہاں رہ کر کیا کرے گی۔ دوسری طرف جب سارم سہرش کے گھر آئے گا تو وہ رومی کو دیکھ لے گا، وہ سہرش یہ پوچھے گا کہ یہ لڑکی کون ہے، تو اسے بتائے گی کہ یہ میری بھابھی ہیں، تو سارم بالکل حیران رہ جائے گا کہ تابش کی بیوی رومی ہے۔ وہ اپنے گھر جا کر اپنی ماں کو بتائے گا کہ وہ جس لڑکی کو ساری زندگی ڈھونڈتا رہا اور اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بےتاب رہا، وہ لڑکی کوئی اور نہیں بلکہ سہرش کی بھابھی ہے۔ لیکن وہ اپنی ماں سے بولے گا کہ اب رومی کی وہ حالت نہیں رہی، اپنے شوہر کے جانے کے بعد اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے، کیونکہ وہ تو ہر وقت ہنستی مسکراتی رہنے والی لڑکی تھی، وہ جب بھی اس سے ملا تو رومی اس سے بہت اچھے طریقے سے ملی، اور یہ بات ماہم کو بھی معلوم ہو جائے گی کہ وہ لڑکی جس کے پیچھے سارم مارا پھرتا ہے، جس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے وہ بےتاب رہتا ہے، وہ لڑکی سہرش کی بھابھی ہے۔ وہ اب بولے گی کہ وہ تو کبھی بھی اس لڑکی کو سارم کی زندگی میں نہیں آنے، بہت کوشش کریں گے کہ وہ تابش کی جان بچا دیں، لیکن تابش کی چوٹیں اتنی گہری ہوں گی کہ تابش سروائیو نہیں کر پائے گا اور اس دنیا سے ہی چلا جائے گا۔ یہ خبر تو رومی پر ایک قیامت بن کر ٹوٹے گی، کیونکہ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کا اور تابش کا ساتھ اتنا ہی ہوگا۔ رومی نے اپنی زندگی میں صرف اور صرف ایک ہی شخص سے محبت کی تھی اور وہ تھا تابش۔ اسے پہلے تو یقین ہی نہیں آئے گا کہ یہ بات سچ ہے، لیکن جب تابش کا جنازہ اس کے سامنے آئے گا تو اسے اس کے یقین آ جائے گا۔ وہ اپنی ماں سے بولے گی کہ کاش وہ اس رات تابش کے ساتھ پارلر نہ جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا اور تابش ان سب کو چھوڑ کر نہ جاتا۔ جب یہ بات سہرش سنے گی تو وہ بھی رومی پر غصہ ہوگی کہ کیا ضرورت تھی تمہیں اس رات پارلر جانے کی، تمہارے بیٹے کی کوئی شادی نہیں تھی جو تم اتنا تیار ہونے کے لیے پارلر گئی تھی، اگر تم گھر میں ہی تیار ہو جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا۔ سہرش اپنی ماں کے دل میں بھی یہ بات ڈال دے گی کہ اس رات اگر رومی تابش کو لے کر نہ جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا، اور تابش کی ماں کے دل میں بھی اب رومی کے لیے نفرت پیدا ہوتی جائے گی۔ وہ اسے جب دیکھے گی تو اسے اپنے بیٹے کی یاد آئے گی، بلکہ وہ اسے بول بھی دے گی کہ تمہاری وجہ سے میرا بیٹا مجھے چھوڑ کر چلا گیا، کیا معلوم تھا کہ تمہارے یہ نخرے میرے بیٹے کو ہی کھا جائیں گے۔ رومی کا بھائی اپنی بیوی سے بولے گا کہ مجھے نہیں لگتا کہ رومی اب اس گھر میں رہ سکے گی، کیونکہ سب کے رویے بہت بدل گئے ہیں، لیکن اس کی بیوی اسے بولے گی کہ خبردار، اگر تم نے رومی اور اس کے بچے کو یہاں لانے کی بات کی، تم نہیں جانتے ہمارے اخراجات کتنے بڑھ جائیں گے، اور اس بچے کو اس گھر میں رہنے کی عادت بھی نہیں ہے، وہ ایک امیر باپ کا بیٹا ہے، وہ ہمارے بچوں کی طرح نہیں ہے جو ہر چیز پر گزارا کر لیں گے۔ وہ بولے گی کہ پہلے تم اپنے اخراجات اچھے طریقے سے پورے کرو، پھر اپنی بہن کو لانے کی بات کرنا، ہاں اگر اس کے سسرال والے اس کا خرچہ دیں گے اور اس کے بیٹے کا بھی تو پھر اس بارے میں سوچا جا سکتا ہے۔ لیکن جب رومی کا بھائی اسے بولے گا کہ ہمارے ساتھ گھر چلو تو وہ صاف صاف انکار کر دے گی۔ وہ بولے گی کہ یہاں تابش کی یادیں ہیں اور میں اب ساری زندگی تابش کی یادوں کے سہارے گزار دوں گی۔ سہرش اپنی ماں سے بولے گی کہ یہ اپنے گھر کیوں نہیں چلی جاتی، اب اس کا ہم سے کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، اس کا جو بھی رشتہ تھا تابش بھائی کی وجہ سے تھا، اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو یہ یہاں رہ کر کیا کرے گی۔ دوسری طرف جب سارم سہرش کے گھر آئے گا تو وہ رومی کو دیکھ لے گا، وہ سہرش یہ پوچھے گا کہ یہ لڑکی کون ہے، تو اسے بتائے گی کہ یہ میری بھابھی ہیں، تو سارم بالکل حیران رہ جائے گا کہ تابش کی بیوی رومی ہے۔ وہ اپنے گھر جا کر اپنی ماں کو بتائے گا کہ وہ جس لڑکی کو ساری زندگی ڈھونڈتا رہا اور اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بےتاب رہا، وہ لڑکی کوئی اور نہیں بلکہ سہرش کی بھابھی ہے۔ لیکن وہ اپنی ماں سے بولے گا کہ اب رومی کی وہ حالت نہیں رہی، اپنے شوہر کے جانے کے بعد اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے، کیونکہ وہ تو ہر وقت ہنستی مسکراتی رہنے والی لڑکی تھی، وہ جب بھی اس سے ملا تو رومی اس سے بہت اچھے طریقے سے ملی، اور یہ بات ماہم کو بھی معلوم ہو جائے گی کہ
وہ لڑکی جس کے پیچھے سارم مارا مارا پھرتا ہے، جس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے وہ بےتاب رہتا ہے، وہ لڑکی سہرش کی بھابھی ہے۔ وہ اب بولے گی کہ وہ تو کبھی بھی اس لڑکی کو سارم کی زندگی میں نہیں آنے۔ بہت کوشش کریں گے کہ وہ تابش کی جان بچا دیں، لیکن تابش کی چوٹیں اتنی گہری ہوں گی کہ تابش سروائیو نہیں کر پائے گا اور اس دنیا سے ہی چلا جائے گا۔ یہ خبر تو رومی پر ایک قیامت بن کر ٹوٹے گی، کیونکہ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کا اور تابش کا ساتھ اتنا ہی ہوگا۔ رومی نے اپنی زندگی میں صرف اور صرف ایک ہی شخص سے محبت کی تھی اور وہ تھا تابش۔ اسے پہلے تو یقین ہی نہیں آئے گا کہ یہ بات سچ ہے، لیکن جب تابش کا جنازہ اس کے سامنے آئے گا تو اسے اس کے یقین آ جائے گا۔ وہ اپنی ماں سے بولے گی کہ کاش وہ اس رات تابش کے ساتھ پارلر نہ جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا اور تابش ان سب کو چھوڑ کر نہ جاتا۔ جب یہ بات سہرش سنے گی تو وہ بھی رومی پر غصہ ہوگی کہ کیا ضرورت تھی تمہیں اس رات پارلر جانے کی؟ تمہارے بیٹے کی کوئی شادی نہیں تھی جو تم اتنا تیار ہونے کے لیے پارلر گئی تھی؟ اگر تم گھر میں ہی تیار ہو جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا۔ سہرش اپنی ماں کے دل میں بھی یہ بات ڈال دے گی کہ اس رات اگر رومی تابش کو لے کر نہ جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا، اور تابش کی ماں کے دل میں بھی اب رومی کے لیے نفرت پیدا ہوتی جائے گی۔ وہ اسے جب دیکھے گی تو اسے اپنے بیٹے کی یاد آئے گی، بلکہ وہ اسے بول بھی دے گی کہ تمہاری وجہ سے میرا بیٹا مجھے چھوڑ کر چلا گیا، کیا معلوم تھا کہ تمہارے یہ نخرے میرے بیٹے کو ہی کھا جائیں گے۔ رومی کا بھائی اپنی بیوی سے بولے گا کہ مجھے نہیں لگتا کہ رومی اب اس گھر میں رہ سکے گی، کیونکہ سب کے رویے بہت بدل گئے ہیں، لیکن اس کی بیوی اسے بولے گی کہ خبردار اگر تم نے رومی اور اس کے بچے کو یہاں لانے کی بات کی، تم نہیں جانتے ہمارے اخراجات کتنے بڑھ جائیں گے، اور اس بچے کو اس گھر میں رہنے کی عادت بھی نہیں ہے۔ وہ ایک امیر باپ کا بیٹا ہے، وہ ہمارے بچوں کی طرح نہیں ہے جو ہر چیز پر گزارا کر لیں گے۔ وہ بولے گی کہ پہلے تم اپنے اخراجات اچھے طریقے سے پورے کرو، پھر اپنی بہن کو لانے کی بات کرنا۔ ہاں اگر اس کے سسرال والے اس کا خرچہ دیں گے اور اس کے بیٹے کا بھی تو پھر اس بارے میں سوچا جا سکتا ہے، لیکن جب رومی کا بھائی اسے بولے گا کہ ہمارے ساتھ گھر چلو تو وہ صاف صاف انکار کر دے گی۔ وہ بولے گی کہ یہاں تابش کی یادیں ہیں اور میں اب ساری زندگی تابش کی یادوں کے سہارے گزار دوں گی۔ سہرش اپنی ماں سے بولے گی کہ یہ اپنے گھر کیوں نہیں چلی جاتی، اب اس کا ہم سے کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، اس کا جو بھی رشتہ تھا تابش بھائی کی وجہ سے تھا، اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو یہ یہاں رہ کر کیا کرے گی۔ دوسری طرف جب سارم سہرش کے گھر آئے گا تو وہ رومی کو دیکھ لے گا۔ وہ سہرش یہ پوچھے گا کہ یہ لڑکی کون ہے، تو اسے بتائے گی کہ یہ میری بھابھی ہے، تو سارم بالکل حیران رہ جائے گا کہ تابش کی بیوی رومی ہے۔ وہ اپنے گھر جا کر اپنی ماں کو بتائے گا کہ وہ جس لڑکی کو ساری زندگی ڈھونڈتا رہا اور اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بےتاب رہا، وہ لڑکی کوئی اور نہیں بلکہ سہرش کی بھابھی ہے۔ لیکن وہ اپنی ماں سے بولے گا کہ اب رومی کی وہ حالت نہیں رہی، اپنے شوہر کے جانے کے بعد اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے، کیونکہ وہ تو ہر وقت ہنستی مسکراتی رہنے والی لڑکی تھی۔ وہ جب بھی اس سے ملا تو رومی اس سے بہت اچھے طریقے سے ملی، اور یہ بات ماہم کو بھی معلوم ہو جائے گی کہ وہ لڑکی جس کے پیچھے سارم مارا مارا پھرتا ہے، جس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے وہ بےتاب رہتا ہے، وہ لڑکی سہرش کی بھابھی ہے۔ وہ اب بولے گی کہ وہ تو کبھی بھی اس لڑکی کو سارم کی زندگی میں نہیں آنے۔ بہت کوشش کریں گے کہ وہ تابش کی جان بچا دیں، لیکن تابش کی چوٹیں اتنی گہری ہوں گی کہ تابش سروائیو نہیں کر پائے گا اور اس دنیا سے ہی چلا جائے گا۔ یہ خبر تو رومی پر ایک قیامت بن کر ٹوٹے گی، کیونکہ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کا اور تابش کا ساتھ اتنا ہی ہوگا۔ رومی نے اپنی زندگی میں صرف اور صرف ایک ہی شخص سے محبت کی تھی اور وہ تھا تابش۔ اسے پہلے تو یقین ہی نہیں آئے گا کہ یہ بات سچ ہے، لیکن جب تابش کا جنازہ اس کے سامنے آئے گا تو اسے اس کے یقین آ جائے گا۔ وہ اپنی ماں سے بولے گی کہ کاش وہ اس رات تابش کے ساتھ پارلر نہ جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا اور تابش ان سب کو چھوڑ کر نہ جاتا۔ جب یہ بات سہرش سنے گی تو وہ بھی رومی پر غصہ ہوگی کہ کیا ضرورت تھی تمہیں اس رات پارلر جانے کی؟ تمہارے بیٹے کی کوئی شادی نہیں تھی جو تم اتنا تیار ہونے کے لیے پارلر گئی تھی؟ اگر تم گھر میں ہی تیار ہو جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا۔ سہرش اپنی ماں کے دل میں بھی یہ بات ڈال دے گی کہ اس رات اگر رومی تابش کو لے کر نہ جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا، اور تابش کی ماں کے دل میں بھی اب رومی کے لیے نفرت پیدا ہوتی جائے گی۔ وہ اسے جب دیکھے گی تو اسے اپنے بیٹے کی یاد آئے گی، بلکہ وہ اسے بول بھی دے گی کہ تمہاری وجہ سے میرا بیٹا مجھے چھوڑ کر چلا گیا، کیا معلوم تھا کہ تمہارے یہ نخرے میرے بیٹے کو ہی کھا جائیں گے۔ رومی کا بھائی اپنی بیوی سے بولے گا کہ مجھے نہیں لگتا کہ رومی اب اس گھر میں رہ سکے گی، کیونکہ سب کے رویے بہت بدل گئے ہیں، لیکن اس کی بیوی اسے بولے گی کہ خبردار اگر تم نے رومی اور اس کے بچے کو یہاں لانے کی بات کی، تم نہیں جانتے ہمارے اخراجات کتنے بڑھ جائیں گے، اور اس بچے کو اس گھر میں رہنے کی عادت بھی نہیں ہے۔ وہ ایک امیر باپ کا بیٹا ہے، وہ ہمارے بچوں کی طرح نہیں ہے جو ہر چیز پر گزارا کر لیں گے۔ وہ بولے گی کہ پہلے تم اپنے اخراجات اچھے طریقے سے پورے کرو، پھر اپنی بہن کو لانے کی بات کرنا۔ ہاں اگر اس کے سسرال والے اس کا خرچہ دیں گے اور اس کے بیٹے کا بھی تو پھر اس بارے میں سوچا جا سکتا ہے،
लेकिन जब रूमी का भाई उसे बोलेगा कि हमारे साथ घर चलो तो वो साफ साफ इनकार कर देगी। वो बोलेगी कि यहाँ ताबिश की यादें हैं और मैं अब सारी जिंदगी ताबिश की यादों के सहारे गुजार दूंगी। सहरिश अपनी माँ से बोलेगी कि ये अपने घर क्यों नहीं चली जाती, अब इसका हमसे कोई भी रिश्ता नहीं है, इसका जो भी रिश्ता था ताबिश भाई की वजह से था, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे तो ये यहाँ रहकर क्या करेगी। दूसरी तरफ जब सारिम सहरिश के घर आएगा तो वो रूमी को देख लेगा। वो सहरिश ये पूछेगा कि ये लड़की कौन है, तो उसे बताएगी कि ये मेरी भाभी है। तो सारिम बिल्कुल हैरान रह जाएगा कि ताबिश की बीवी रूमी है। वो अपने घर जाकर अपनी माँ को बताएगा कि वो जिस लड़की को सारी जिंदगी ढूंढता रहा और उसकी एक झलक देखने के लिए बेताब रहा, वो लड़की कोई और नहीं बल्कि सहरिश की भाभी है। लेकिन वो अपनी माँ से बोलेगा कि अब रूमी की वो हालत नहीं रही, अपने शोहर के जाने के बाद उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई है, क्योंकि वो तो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहने वाली लड़की थी। वो जब भी उससे मिला तो रूमी उससे बहुत अच्छे तरीके से मिली और ये बात माहम को भी मालूम हो जाएगी कि वो लड़की जिसके पीछे सारम मारा मारा फिरता है, जिसकी एक झलक देखने के लिए वो बेताब रहता है, वो लड़की सहरिश की भाभी है। वो अब बोलेगी कि वो तो कभी भी उस लड़की को सारम की जिंदगी में नहीं आने। तो बहुत कोशिश करेंगे कि वो ताबिश की जान बचा दें, लेकिन ताबिश की चोटें इतनी गहरी होंगी कि ताबिश सरवाइव नहीं कर पाएगा और इस दुनिया से ही चला जाएगा। ये खबर तो रूमी पर एक क़यामत बनकर टूटेगी, क्योंकि वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उसका और ताबिश का साथ इतना ही होगा। रूमी ने अपनी जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स से मोहब्बत की थी और वो था ताबिश। उसे पहले तो यकीन ही नहीं आएगा कि ये बात सच है, लेकिन जब ताबिश का जनाजा उसके सामने आएगा तो उसे इसके यकीन आ जाएगा। वो अपनी माँ से बोलेगी कि काश वो उस रात ताबिश के साथ पार्लर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता और ताबिश उन सबको छोड़कर ना जाता। जब ये बात सहरिश सुनेगी तो वो भी रूमी पर गुस्सा होगी कि क्या जरूरत थी तुम्हें उस रात पार्लर जाने की, तुम्हारे बेटे की कोई शादी नहीं थी जो तुम इतना तैयार होने के लिए पार्लर गई थी, अगर तुम घर में ही तैयार हो जाती तो शायद ये हादसा ना होता। सहरिश अपनी माँ के दिल में भी ये बात डाल देगी कि उस रात अगर रूमी ताबिश को लेकर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता। और ताबिश की माँ के दिल में भी अब रूमी के लिए नफरत पैदा होती जाएगी। वो उसे जब देखेगी तो उसे अपने बेटे की याद आएगी, बल्कि वो उसे बोल भी देगी कि तुम्हारी वजह से मेरा बेटा मुझे छोड़कर चला गया, क्या मालूम था कि तुम्हारे ये नखरे मेरे बेटे को ही खा जाएंगे। रूमी का भाई अपनी बीवी से बोलेगा कि मुझे नहीं लगता कि रूमी अब उस घर में रह सकेगी, क्योंकि सबके रवैये बहुत बदल गए हैं। लेकिन उसकी बीवी उसे बोलेगी कि खबरदार, अगर तुमने रूमी और उसके बच्चे को यहाँ लाने की बात की, तुम नहीं जानते हमारे अखराजात कितने बढ़ जाएंगे और उस बच्चे को इस घर में रहने की आदत भी नहीं है। वो एक अमीर बाप का बेटा है, तो हमारे बच्चों की तरह नहीं है जो हर चीज पर गुजारा कर लेंगे। वो बोलेगी कि पहले तुम अपने अखराजात अच्छे तरीके से पूरे करो, फिर अपनी बहन को लाने की बात करना। हाँ, अगर उसके ससुराल वाले उसका खर्चा देंगे और उसके बेटे का भी, तो फिर इस बारे में सोचा जा सकता है। लेकिन जब रूमी का भाई उसे बोलेगा कि हमारे साथ घर चलो तो वो साफ साफ इनकार कर देगी। वो बोलेगी कि यहाँ ताबिश की यादें हैं और मैं अब सारी जिंदगी ताबिश की यादों के सहारे गुजार दूंगी। सहरिश अपनी माँ से बोलेगी कि ये अपने घर क्यों नहीं चली जाती, अब इसका हमसे कोई भी रिश्ता नहीं है, इसका जो भी रिश्ता था ताबिश भाई की वजह से था, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे तो ये यहाँ रहकर क्या करेगी। दूसरी तरफ जब सारिम सहरिश के घर आएगा तो वो रूमी को देख लेगा। वो सहरिश ये पूछेगा कि ये लड़की कौन है, तो उसे बताएगी कि ये मेरी भाभी है। तो सारिम बिल्कुल हैरान रह जाएगा कि ताबिश की बीवी रूमी है। वो अपने घर जाकर अपनी माँ को बताएगा कि वो जिस लड़की को सारी जिंदगी ढूंढता रहा और उसकी एक झलक देखने के लिए बेताब रहा, वो लड़की कोई और नहीं बल्कि सहरिश की भाभी है। लेकिन वो अपनी माँ से बोलेगा कि अब रूमी की वो हालत नहीं रही, अपने शोहर के जाने के बाद उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई है, क्योंकि वो तो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहने वाली लड़की थी। वो जब भी उससे मिला तो रूमी उससे बहुत अच्छे तरीके से मिली और ये बात माहम को भी मालूम हो जाएगी कि वो लड़की जिसके पीछे सारम मारा मारा फिरता है, जिसकी एक झलक देखने के लिए वो बेताब रहता है, वो लड़की सहरिश की भाभी है। वो अब बोलेगी कि वो तो कभी भी उस लड़की को सारम की जिंदगी में नहीं आने। तो बहुत कोशिश करेंगे कि वो ताबिश की जान बचा दें, लेकिन ताबिश की चोटें इतनी गहरी होंगी कि ताबिश सरवाइव नहीं कर पाएगा और इस दुनिया से ही चला जाएगा। ये खबर तो रूमी पर एक क़यामत बनकर टूटेगी, क्योंकि वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उसका और ताबिश का साथ इतना ही होगा। रूमी ने अपनी जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स से मोहब्बत की थी और वो था ताबिश। उसे पहले तो यकीन ही नहीं आएगा कि ये बात सच है, लेकिन जब ताबिश का जनाजा उसके सामने आएगा तो उसे इसके यकीन आ जाएगा। वो अपनी माँ से बोलेगी कि काश वो उस रात ताबिश के साथ पार्लर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता और ताबिश उन सबको छोड़कर ना जाता। जब ये बात सहरिश सुनेगी तो वो भी रूमी पर गुस्सा होगी कि क्या जरूरत थी तुम्हें उस रात पार्लर जाने की, तुम्हारे बेटे की कोई शादी नहीं थी जो तुम इतना तैयार होने के लिए पार्लर गई थी, अगर तुम घर में ही तैयार हो जाती तो शायद ये हादसा ना होता। सहरिश अपनी माँ के दिल में भी ये बात डाल देगी कि उस रात अगर रूमी ताबिश को लेकर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता।
اور تابش کی ماں کے دل میں بھی اب رومی کے لیے نفرت پیدا ہوتی جائے گی۔ وہ اسے جب دیکھے گی تو اسے اپنے بیٹے کی یاد آئے گی، بلکہ وہ اسے بول بھی دے گی کہ تمہاری وجہ سے میرا بیٹا مجھے چھوڑ کر چلا گیا، کیا معلوم تھا کہ تمہارے یہ نخرے میرے بیٹے کو ہی کھا جائیں گے۔ رومی کا بھائی اپنی بیوی سے بولے گا کہ مجھے نہیں لگتا کہ رومی اب اس گھر میں رہ سکے گی، کیونکہ سب کے رویے بہت بدل گئے ہیں، لیکن اس کی بیوی اسے بولے گی کہ خبردار، اگر تم نے رومی اور اس کے بچے کو یہاں لانے کی بات کی، تم نہیں جانتے ہمارے اخراجات کتنے بڑھ جائیں گے، اور اس بچے کو اس گھر میں رہنے کی عادت بھی نہیں ہے، وہ ایک امیر باپ کا بیٹا ہے، وہ ہمارے بچوں کی طرح نہیں ہے جو ہر چیز پر گزارا کر لیں گے۔ وہ بولے گی کہ پہلے تم اپنے اخراجات اچھے طریقے سے پورے کرو، پھر اپنی بہن کو لانے کی بات کرنا، ہاں اگر اس کے سسرال والے اس کا خرچہ دیں گے اور اس کے بیٹے کا بھی، تو پھر اس بارے میں سوچا جا سکتا ہے۔ لیکن جب رومی کا بھائی اسے بولے گا کہ ہمارے ساتھ گھر چلو، تو وہ صاف صاف انکار کر دے گی۔ وہ بولے گی کہ یہاں تابش کی یادیں ہیں اور میں اب ساری زندگی تابش کی یادوں کے سہارے گزار دوں گی۔ سہرش اپنی ماں سے بولے گی کہ یہ اپنے گھر کیوں نہیں چلی جاتی، اب اس کا ہم سے کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، اس کا جو بھی رشتہ تھا تابش بھائی کی وجہ سے تھا، اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو یہ یہاں رہ کر کیا کرے گی۔ دوسری طرف جب سارم سہرش کے گھر آئے گا تو وہ رومی کو دیکھ لے گا، وہ سہرش یہ پوچھے گا کہ یہ لڑکی کون ہے، تو اسے بتائے گی کہ یہ میری بھابھی ہیں، تو سارم بالکل حیران رہ جائے گا کہ تابش کی بیوی رومی ہے۔ وہ اپنے گھر جا کر اپنی ماں کو بتائے گا کہ وہ جس لڑکی کو ساری زندگی ڈھونڈتا رہا اور اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بےتاب رہا، وہ لڑکی کوئی اور نہیں بلکہ سہرش کی بھابھی ہے۔ لیکن وہ اپنی ماں سے بولے گا کہ اب رومی کی وہ حالت نہیں رہی، اپنے شوہر کے جانے کے بعد اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے، کیونکہ وہ تو ہر وقت ہنستی مسکراتی رہنے والی لڑکی تھی، وہ جب بھی اس سے ملا تو رومی اس سے بہت اچھے طریقے سے ملی، اور یہ بات ماہم کو بھی معلوم ہو جائے گی کہ وہ لڑکی جس کے پیچھے سارم مارا پھرتا ہے، جس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے وہ بےتاب رہتا ہے، وہ لڑکی سہرش کی بھابھی ہے۔ وہ اب بولے گی کہ وہ تو کبھی بھی اس لڑکی کو سارم کی زندگی میں نہیں آنے، بہت کوشش کریں گے کہ وہ تابش کی جان بچا دیں، لیکن تابش کی چوٹیں اتنی گہری ہوں گی کہ تابش سروائیو نہیں کر پائے گا اور اس دنیا سے ہی چلا جائے گا۔ یہ خبر تو رومی پر ایک قیامت بن کر ٹوٹے گی، کیونکہ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کا اور تابش کا ساتھ اتنا ہی ہوگا۔ رومی نے اپنی زندگی میں صرف اور صرف ایک ہی شخص سے محبت کی تھی، اور وہ تھا تابش۔ اسے پہلے تو یقین ہی نہیں آئے گا کہ یہ بات سچ ہے، لیکن جب تابش کا جنازہ اس کے سامنے آئے گا تو اسے اس کے یقین آ جائے گا۔ وہ اپنی ماں سے بولے گی کہ کاش وہ اس رات تابش کے ساتھ پارلر نہ جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا اور تابش ان سب کو چھوڑ کر نہ جاتا۔ جب یہ بات سہرش سنے گی تو وہ بھی رومی پر غصہ ہوگی کہ کیا ضرورت تھی تمہیں اس رات پارلر جانے کی، تمہارے بیٹے کی کوئی شادی نہیں تھی جو تم اتنا تیار ہونے کے لیے پارلر گئی تھی، اگر تم گھر میں ہی تیار ہو جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا۔ سہرش اپنی ماں کے دل میں بھی یہ بات ڈال دے گی کہ اس رات اگر رومی تابش کو لے کر نہ جاتی تو شاید یہ حادثہ نہ ہوتا، اور تابش کی ماں کے دل میں بھی اب رومی کے لیے نفرت پیدا ہوتی جائے گی۔ وہ اسے جب دیکھے گی تو اسے اپنے بیٹے کی یاد آئے گی، بلکہ وہ اسے بول بھی دے گی کہ تمہاری وجہ سے میرا بیٹا مجھے چھوڑ کر چلا گیا، کیا معلوم تھا کہ تمہارے یہ نخرے میرے بیٹے کو ہی کھا جائیں گے۔ رومی کا بھائی اپنی بیوی سے بولے گا کہ مجھے نہیں لگتا کہ رومی اب اس گھر میں رہ سکے گی، کیونکہ سب کے رویے بہت بدل گئے ہیں، لیکن اس کی بیوی اسے بولے گی کہ خبردار، اگر تم نے رومی اور اس کے بچے کو یہاں لانے کی بات کی، تم نہیں جانتے ہمارے اخراجات کتنے بڑھ جائیں گے، اور اس بچے کو اس گھر میں رہنے کی عادت بھی نہیں ہے، وہ ایک امیر باپ کا بیٹا ہے، وہ ہمارے بچوں کی طرح نہیں ہے جو ہر چیز پر گزارا کر لیں گے۔ وہ بولے گی کہ پہلے تم اپنے اخراجات اچھے طریقے سے پورے کرو، پھر اپنی بہن کو لانے کی بات کرنا، ہاں اگر اس کے سسرال والے اس کا خرچہ دیں گے اور اس کے بیٹے کا بھی، تو پھر اس بارے میں سوچا جا سکتا ہے۔ لیکن جب رومی کا بھائی اسے بولے گا کہ ہمارے ساتھ گھر چلو، تو وہ صاف صاف انکار کر دے گی۔ وہ بولے گی کہ یہاں تابش کی یادیں ہیں اور میں اب ساری زندگی تابش کی یادوں کے سہارے گزار دوں گی۔ سہرش اپنی ماں سے بولے گی کہ یہ اپنے گھر کیوں نہیں چلی جاتی، اب اس کا ہم سے کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، اس کا جو بھی رشتہ تھا تابش بھائی کی وجہ سے تھا، اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو یہ یہاں رہ کر کیا کرے گی۔ دوسری طرف جب سارم سہرش کے گھر آئے گا تو وہ رومی کو دیکھ لے گا، وہ سہرش یہ پوچھے گا کہ یہ لڑکی کون ہے، تو اسے بتائے گی کہ یہ میری بھابھی ہیں، تو سارم بالکل حیران رہ جائے گا کہ تابش کی بیوی رومی ہے۔ وہ اپنے گھر جا کر اپنی ماں کو بتائے گا کہ وہ جس لڑکی کو ساری زندگی ڈھونڈتا رہا اور اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بےتاب رہا، وہ لڑکی کوئی اور نہیں بلکہ سہرش کی بھابھی ہے۔ لیکن وہ اپنی ماں سے بولے گا کہ اب رومی کی وہ حالت نہیں رہی، اپنے شوہر کے جانے کے بعد اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے، کیونکہ وہ تو ہر وقت ہنستی مسکراتی رہنے والی لڑکی تھی، وہ جب بھی اس سے ملا تو رومی اس سے بہت اچھے طریقے سے ملی، اور یہ بات ماہم کو بھی معلوم ہو جائے گی کہ
वो लड़की जिसके पीछे सारम मारा मारा फिरता है, जिसकी एक झलक देखने के लिए वो बेताब रहता है, वो लड़की सहरिश की भाभी है। वो अब बोलेगी कि वो तो कभी भी उस लड़की को सारम की जिंदगी में नहीं आने। तो बहुत कोशिश करेंगे कि वो ताबिश की जान बचा दें, लेकिन ताबिश की चोटें इतनी गहरी होंगी कि ताबिश सरवाइव नहीं कर पाएगा और इस दुनिया से ही चला जाएगा। ये खबर तो रूमी पर एक क़यामत बनकर टूटेगी, क्योंकि वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उसका और ताबिश का साथ इतना ही होगा। रूमी ने अपनी जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स से मोहब्बत की थी और वो था ताबिश। उससे पहले तो यकीन ही नहीं आएगा कि ये बात सच है, लेकिन जब ताबिश का जनाजा उसके सामने आएगा तो उसे इसके यकीन आ जाएगा। वो अपनी माँ से बोलेगी कि काश वो उस रात ताबिश के साथ पार्लर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता और ताबिश उन सबको छोड़कर ना जाता। जब ये बात सहरिश सुनेगी तो वो भी रूमी पर गुस्सा होगी कि क्या जरूरत थी तुम्हें उस रात पार्लर जाने की। तुम्हारे बेटे की कोई शादी नहीं थी जो तुम इतना तैयार होने के लिए पार्लर गई थी। अगर तुम घर में ही तैयार हो जाती तो शायद ये हादसा ना होता। सहरिश अपनी माँ के दिल में भी ये बात डाल देगी कि उस रात अगर रूमी ताबिश को लेकर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता। और ताबिश की माँ के दिल में भी अब रूमी के लिए नफरत पैदा होती जाएगी। वो उसे जब देखेगी तो उसे अपने बेटे की याद आएगी, बल्कि वो उसे बोल भी देगी कि तुम्हारी वजह से मेरा बेटा मुझे छोड़कर चला गया। क्या मालूम था कि तुम्हारे ये नखरे मेरे बेटे को ही खा जाएंगे। रूमी का भाई अपनी बीवी से बोलेगा कि मुझे नहीं लगता कि रूमी अब उस घर में रह सकेगी, क्योंकि सबके रवैये बहुत बदल गए हैं। लेकिन उसकी बीवी उसे बोलेगी कि खबरदार, अगर तुमने रूमी और उसके बच्चे को यहाँ लाने की बात की, तुम नहीं जानते हमारे अखराजात कितने बढ़ जाएंगे और उस बच्चे को इस घर में रहने की आदत भी नहीं है। वो एक अमीर बाप का बेटा है, वो हमारे बच्चों की तरह नहीं है जो हर चीज पर गुजारा कर लेंगे। वो बोलेगी कि पहले तुम अपने अखराजात अच्छे तरीके से पूरे करो, फिर अपनी बहन को लाने की बात करना। हाँ, अगर उसके ससुराल वाले उसका खर्चा देंगे और उसके बेटे का भी, तो फिर इस बारे में सोचा जा सकता है। लेकिन जब रूमी का भाई उसे बोलेगा कि हमारे साथ घर चलो तो वो साफ साफ इनकार कर देगी। वो बोलेगी कि यहाँ ताबिश की यादें हैं और मैं अब सारी जिंदगी ताबिश की यादों के सहारे गुजार दूंगी। सहरिश अपनी माँ से बोलेगी कि ये अपने घर क्यों नहीं चली जाती, अब इसका हमसे कोई भी रिश्ता नहीं है। इसका जो भी रिश्ता था ताबिश भाई की वजह से था। अब वो इस दुनिया में नहीं रहे तो ये यहाँ रहकर क्या करेगी। दूसरी तरफ जब सारिम सहरिश के घर आएगा तो वो रूमी को देख लेगा। वो सहरिश ये पूछेगा कि ये लड़की कौन है, तो उसे बताएगी कि ये मेरी भाभी है। तो सारिम बिल्कुल हैरान रह जाएगा कि ताबिश की बीवी रूमी है। वो अपने घर जाकर अपनी माँ को बताएगा कि वो जिस लड़की को सारी जिंदगी ढूंढता रहा और उसकी एक झलक देखने के लिए बेताब रहा, वो लड़की कोई और नहीं बल्कि सहरिश की भाभी है। लेकिन वो अपनी माँ से बोलेगा कि अब रूमी की वो हालत नहीं रही। अपने शोहर के जाने के बाद उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई है, क्योंकि वो तो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहने वाली लड़की थी। वो जब भी उससे मिला तो रूमी उससे बहुत अच्छे तरीके से मिली और ये बात माहम को भी मालूम हो जाएगी कि वो लड़की जिसके पीछे सारम मारा मारा फिरता है, जिसकी एक झलक देखने के लिए वो बेताब रहता है, वो लड़की सहरिश की भाभी है। वो अब बोलेगी कि वो तो कभी भी उस लड़की को सारम की जिंदगी में नहीं आने। तो बहुत कोशिश करेंगे कि वो ताबिश की जान बचा दें, लेकिन ताबिश की चोटें इतनी गहरी होंगी कि ताबिश सरवाइव नहीं कर पाएगा और इस दुनिया से ही चला जाएगा। ये खबर तो रूमी पर एक क़यामत बनकर टूटेगी, क्योंकि वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उसका और ताबिश का साथ इतना ही होगा। रूमी ने अपनी जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स से मोहब्बत की थी और वो था ताबिश। उससे पहले तो यकीन ही नहीं आएगा कि ये बात सच है, लेकिन जब ताबिश का जनाजा उसके सामने आएगा तो उसे इसके यकीन आ जाएगा। वो अपनी माँ से बोलेगी कि काश वो उस रात ताबिश के साथ पार्लर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता और ताबिश उन सबको छोड़कर ना जाता। जब ये बात सहरिश सुनेगी तो वो भी रूमी पर गुस्सा होगी कि क्या जरूरत थी तुम्हें उस रात पार्लर जाने की। तुम्हारे बेटे की कोई शादी नहीं थी जो तुम इतना तैयार होने के लिए पार्लर गई थी। अगर तुम घर में ही तैयार हो जाती तो शायद ये हादसा ना होता। सहरिश अपनी माँ के दिल में भी ये बात डाल देगी कि उस रात अगर रूमी ताबिश को लेकर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता। और ताबिश की माँ के दिल में भी अब रूमी के लिए नफरत पैदा होती जाएगी। वो उसे जब देखेगी तो उसे अपने बेटे की याद आएगी, बल्कि वो उसे बोल भी देगी कि तुम्हारी वजह से मेरा बेटा मुझे छोड़कर चला गया। क्या मालूम था कि तुम्हारे ये नखरे मेरे बेटे को ही खा जाएंगे। रूमी का भाई अपनी बीवी से बोलेगा कि मुझे नहीं लगता कि रूमी अब उस घर में रह सकेगी, क्योंकि सबके रवैये बहुत बदल गए हैं। लेकिन उसकी बीवी उसे बोलेगी कि खबरदार, अगर तुमने रूमी और उसके बच्चे को यहाँ लाने की बात की, तुम नहीं जानते हमारे अखराजात कितने बढ़ जाएंगे और उस बच्चे को इस घर में रहने की आदत भी नहीं है। वो एक अमीर बाप का बेटा है, वो हमारे बच्चों की तरह नहीं है जो हर चीज पर गुजारा कर लेंगे। वो बोलेगी कि पहले तुम अपने अखराजात अच्छे तरीके से पूरे करो, फिर अपनी बहन को लाने की बात करना। हाँ, अगर उसके ससुराल वाले उसका खर्चा देंगे और उसके बेटे का भी, तो फिर इस बारे में सोचा जा सकता है। लेकिन जब रूमी का भाई उसे बोलेगा कि हमारे साथ घर चलो तो वो साफ साफ इनकार कर देगी। वो बोलेगी कि यहाँ ताबिश की यादें हैं और मैं अब सारी जिंदगी ताबिश की यादों के सहारे गुजार दूंगी।
सहरिश अपनी माँ से बोलेगी कि ये अपने घर क्यों नहीं चली जाती, अब इसका हमसे कोई भी रिश्ता नहीं है, इसका जो भी रिश्ता था ताबिश भाई की वजह से था, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे तो ये यहाँ रहकर क्या करेगी। दूसरी तरफ जब सारिम सहरिश के घर आएगा तो वो रूमी को देख लेगा। वो सहरिश ये पूछेगा कि ये लड़की कौन है, तो उसे बताएगी कि ये मेरी भाभी है। तो सारिम बिल्कुल हैरान रह जाएगा कि ताबिश की बीवी रूमी है। वो अपने घर जाकर अपनी माँ को बताएगा कि वो जिस लड़की को सारी जिंदगी ढूंढता रहा और उसकी एक झलक देखने के लिए बेताब रहा, वो लड़की कोई और नहीं बल्कि सहरिश की भाभी है। लेकिन वो अपनी माँ से बोलेगा कि अब रूमी की वो हालत नहीं रही, अपने शोहर के जाने के बाद उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई है, क्योंकि वो तो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहने वाली लड़की थी। वो जब भी उससे मिला तो रूमी उससे बहुत अच्छे तरीके से मिली और ये बात माहम को भी मालूम हो जाएगी कि वो लड़की जिसके पीछे सारम मारा मारा फिरता है, जिसकी एक झलक देखने के लिए वो बेताब रहता है, वो लड़की सहरिश की भाभी है। वो अब बोलेगी कि वो तो कभी भी उस लड़की को सारम की जिंदगी में नहीं आने। तो बहुत कोशिश करेंगे कि वो ताबिश की जान बचा दें, लेकिन ताबिश की चोटें इतनी गहरी होंगी कि ताबिश सरवाइव नहीं कर पाएगा और इस दुनिया से ही चला जाएगा। ये खबर तो रूमी पर एक क़यामत बनकर टूटेगी, क्योंकि वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उसका और ताबिश का साथ इतना ही होगा। रूमी ने अपनी जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स से मोहब्बत की थी और वो था ताबिश। उसे पहले तो यकीन ही नहीं आएगा कि ये बात सच है, लेकिन जब ताबिश का जनाजा उसके सामने आएगा तो उसे इसके यकीन आ जाएगा। वो अपनी माँ से बोलेगी कि काश वो उस रात ताबिश के साथ पार्लर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता और ताबिश उन सबको छोड़कर ना जाता। जब ये बात सहरिश सुनेगी तो वो भी रूमी पर गुस्सा होगी कि क्या जरूरत थी तुम्हें उस रात पार्लर जाने की, तुम्हारे बेटे की कोई शादी नहीं थी जो तुम इतना तैयार होने के लिए पार्लर गई थी, अगर तुम घर में ही तैयार हो जाती तो शायद ये हादसा ना होता। सहरिश अपनी माँ के दिल में भी ये बात डाल देगी कि उस रात अगर रूमी ताबिश को लेकर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता। और ताबिश की माँ के दिल में भी अब रूमी के लिए नफरत पैदा होती जाएगी। वो उसे जब देखेगी तो उसे अपने बेटे की याद आएगी, बल्कि वो उसे बोल भी देगी कि तुम्हारी वजह से मेरा बेटा मुझे छोड़कर चला गया, क्या मालूम था कि तुम्हारे ये नखरे मेरे बेटे को ही खा जाएंगे। रूमी का भाई अपनी बीवी से बोलेगा कि मुझे नहीं लगता कि रूमी अब उस घर में रह सकेगी, क्योंकि सबके रवैये बहुत बदल गए हैं। लेकिन उसकी बीवी उसे बोलेगी कि खबरदार, अगर तुमने रूमी और उसके बच्चे को यहाँ लाने की बात की, तुम नहीं जानते हमारे अखराजात कितने बढ़ जाएंगे और उस बच्चे को इस घर में रहने की आदत भी नहीं है। वो एक अमीर बाप का बेटा है, तो हमारे बच्चों की तरह नहीं है जो हर चीज पर गुजारा कर लेंगे। वो बोलेगी कि पहले तुम अपने अखराजात अच्छे तरीके से पूरे करो, फिर अपनी बहन को लाने की बात करना। हाँ, अगर उसके ससुराल वाले उसका खर्चा देंगे और उसके बेटे का भी, तो फिर इस बारे में सोचा जा सकता है। लेकिन जब रूमी का भाई उसे बोलेगा कि हमारे साथ घर चलो, तो वो साफ साफ इनकार कर देगी। वो बोलेगी कि यहाँ ताबिश की यादें हैं और मैं अब सारी जिंदगी ताबिश की यादों के सहारे गुजार दूंगी। सहरिश अपनी माँ से बोलेगी कि ये अपने घर क्यों नहीं चली जाती, अब इसका हमसे कोई भी रिश्ता नहीं है, इसका जो भी रिश्ता था ताबिश भाई की वजह से था, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे तो ये यहाँ रहकर क्या करेगी। दूसरी तरफ जब सारिम सहरिश के घर आएगा तो वो रूमी को देख लेगा। वो सहरिश ये पूछेगा कि ये लड़की कौन है, तो उसे बताएगी कि ये मेरी भाभी है। तो सारिम बिल्कुल हैरान रह जाएगा कि ताबिश की बीवी रूमी है। वो अपने घर जाकर अपनी माँ को बताएगा कि वो जिस लड़की को सारी जिंदगी ढूंढता रहा और उसकी एक झलक देखने के लिए बेताब रहा, वो लड़की कोई और नहीं बल्कि सहरिश की भाभी है। लेकिन वो अपनी माँ से बोलेगा कि अब रूमी की वो हालत नहीं रही, अपने शोहर के जाने के बाद उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई है, क्योंकि वो तो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहने वाली लड़की थी। वो जब भी उससे मिला तो रूमी उससे बहुत अच्छे तरीके से मिली और ये बात माहम को भी मालूम हो जाएगी कि वो लड़की जिसके पीछे सारम मारा मारा फिरता है, जिसकी एक झलक देखने के लिए वो बेताब रहता है, वो लड़की सहरिश की भाभी है। वो अब बोलेगी कि वो तो कभी भी उस लड़की को सारम की जिंदगी में नहीं आने। तो बहुत कोशिश करेंगे कि वो ताबिश की जान बचा दें, लेकिन ताबिश की चोटें इतनी गहरी होंगी कि ताबिश सरवाइव नहीं कर पाएगा और इस दुनिया से ही चला जाएगा। ये खबर तो रूमी पर एक क़यामत बनकर टूटेगी, क्योंकि वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उसका और ताबिश का साथ इतना ही होगा। रूमी ने अपनी जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स से मोहब्बत की थी और वो था ताबिश। उसे पहले तो यकीन ही नहीं आएगा कि ये बात सच है, लेकिन जब ताबिश का जनाजा उसके सामने आएगा तो उसे इसके यकीन आ जाएगा। वो अपनी माँ से बोलेगी कि काश वो उस रात ताबिश के साथ पार्लर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता और ताबिश उन सबको छोड़कर ना जाता। जब ये बात सहरिश सुनेगी तो वो भी रूमी पर गुस्सा होगी कि क्या जरूरत थी तुम्हें उस रात पार्लर जाने की, तुम्हारे बेटे की कोई शादी नहीं थी जो तुम इतना तैयार होने के लिए पार्लर गई थी, अगर तुम घर में ही तैयार हो जाती तो शायद ये हादसा ना होता। सहरिश अपनी माँ के दिल में भी ये बात डाल देगी कि उस रात अगर रूमी ताबिश को लेकर ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता।
और ताबिश की माँ के दिल में भी अब रूमी के लिए नफरत पैदा होती जाएगी। वो उसे जब देखेगी तो उसे अपने बेटे की याद आएगी, बल्कि वो उसे बोल भी देगी कि तुम्हारी वजह से मेरा बेटा मुझे छोड़कर चला गया। क्या मालूम था कि तुम्हारे ये नखरे मेरे बेटे को ही खा जाएंगे। रूमी का भाई अपनी बीवी से बोलेगा कि मुझे नहीं लगता कि रूमी अब उस घर में रह सकेगी, क्योंकि सबके रवैये बहुत बदल गए हैं। लेकिन उसकी बीवी उसे बोलेगी कि खबरदार, अगर तुमने रूमी और उसके बच्चे को यहाँ लाने की बात की, तुम नहीं जानते हमारे अखराजात कितने बढ़ जाएंगे, और उस बच्चे को इस घर में रहने की आदत भी नहीं है। वो एक अमीर बाप का बेटा है, तो हमारे बच्चों की तरह नहीं है जो हर चीज पर गुजारा कर लेंगे। वो बोलेगी कि पहले तुम अपने अखराजात अच्छे तरीके से पूरे करो, फिर अपनी बहन को लाने की बात करना। हाँ, अगर उसके ससुराल वाले उसका खर्चा देंगे और उसके बेटे का भी, तो फिर इस बारे में सोचा जा सकता है। लेकिन जब रूमी का भाई उसे बोलेगा कि हमारे साथ घर चलो, तो वो साफ साफ इनकार कर देगी। वो बोलेगी कि यहाँ ताबिश की यादें हैं और मैं अब सारी जिंदगी ताबिश की यादों के सहारे गुजार दूंगी। सहरिश अपनी माँ से बोलेगी कि ये अपने घर क्यों नहीं चली जाती, अब इसका हमसे कोई भी रिश्ता नहीं है, इसका जो भी रिश्ता था ताबिश भाई की वजह से था, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे तो ये यहाँ रहकर क्या करेगी। दूसरी तरफ जब सारिम सहरिश के घर आएगा तो वो रूमी को देख लेगा। वो सहरिश ये पूछेगा कि ये लड़की कौन है, तो उसे बताएगी कि ये मेरी भाभी है। तो सारिम बिल्कुल हैरान रह जाएगा कि ताबिश की बीवी रूमी है। वो अपने घर जाकर अपनी माँ को बताएगा कि वो जिस लड़की को सारी जिंदगी ढूंढता रहा और उसकी एक झलक देखने के लिए बेताब रहा, वो लड़की कोई और नहीं बल्कि सहरिश की भाभी है। लेकिन वो अपनी माँ से बोलेगा कि अब रूमी की वो हालत नहीं रही, अपने शोहर के जाने के बाद उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई है, क्योंकि वो तो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहने वाली लड़की थी। वो जब भी उससे मिला तो रूमी उससे बहुत अच्छे तरीके से मिली, और ये बात माहम को भी मालूम हो जाएगी कि वो लड़की जिसके पीछे सारम मारा मारा फिरता है, जिसकी एक झलक देखने के लिए वो बेताब रहता है, वो लड़की सहरिश की भाभी है। वो अब बोलेगी कि वो तो कभी भी उस लड़की को सारम की जिंदगी में नहीं आने